बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं जी। एक तरफ पाकिस्तान में सियासी तकसीम बढ़ती हुई दिखाई देती है, ना ही हिज़्ब इख्तिलाफ आपस में इकट्ठा हो पा रहा है, ना ही हुकूमत अपने इत्तेहादियों के साथ जो मामलात हैं उनको बहुत कामयाबी से आगे बढ़ा रही है। बिलखुसूस जो कैनाल्स का मामला, उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुकूमत के इख्तिलाफात अभी तक दूर नहीं हुए। हिज़्ब इख्तिलाफ का भी यही हाल है। मौलाना फजल रहमान साहब को अभी तक उन्होंने ऑन बोर्ड नहीं किया। बलूचिस्तान की सूरत हाल में जिस सियासी यकजहती की ज़रूरत है, सियासी जमातें उसमें हमें नाकाम नज़र आती हैं। इसका क्या हल होगा? जो सियासी मंजरनामा है वो किस तरफ जा रहा है, कुछ उसका जायज़ा आज के प्रोग्राम में लेने की कोशिश करेंगे जी। इमरान खान साहब के हवाले से एक बार फिर ज़राए ने यह दावा किया कि उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए टास्क दिया अली अमीन गंडापुर साहब को। बैरिस्टर सैफ इसकी तरदीद कर रहे हैं, लेकिन ज़राए अपनी इस खबर पर कायम हैं। उसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि ये बार बार क्यों बात होती है, क्योंकि इमरान खान साहब माजी में भी इस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए कमेटियाँ भी बना चुके हैं, नुमाइंदे भी मुकर्रर कर चुके हैं। अब इस तरदीद के पीछे क्या कहानी है? फिर हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा और हुकूमत पंजाब का आपस में जो मुकाबला है, आप अज़मा बुखारी साहबा की गुफ्तगू सुने और जो हुकूमती तर्जुमान PTI के KP गवर्नमेंट की उनकी गुफ्तगू सुने तो गोला बारूद एक दूसरे पे डाला जाता है, लफ्जी गोलाबारी की जाती है। तो ये हेल्दी कंपटीशन है या नहीं? क्योंकि PTI ये कहती है कि मरियम साहिबा जो मंसूबे शुरू करने का क्लेम करती हैं और उसका क्रेडिट लेती हैं, ये बुज़दार दौर के मंसूबे हैं और वो सिर्फ तख्तियाँ लगा रही हैं, चाहे वो एयर एम्बुलेंस हो या किसान कार्ड्स वगैरह के ऊपर इस तरह का दावा किया जाता है। उसमें कितनी सदाकत है? PTI के अंदर से अली अमीन गंडापुर साहब पर बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं, उनके असासाजात के हवाले से तैमूर झगड़ा साहब बात कर रहे हैं। ये तकसीम पार्टी की जो है वो सियासी तौर पर कितनी बड़ी रुकावट है इस पार्टी के लिए, कुछ उस पर भी हम बात करेंगे जी। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में पाकिस्तान मादनी वसाइल से माला माल एक मुल्क है, हमेशा हमने ये सुना है, हमेशा हमने ये पढ़ा है। इन वसाइल को बरूए कार कैसे लाया जाएगा? आखिरकार इस शोबे में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, इसको रेगुलेट करने के लिए एक पॉलिसी बन रही है। एक मिनरल समिट हमने पाकिस्तान में 2023 में देखा, एक नया जो मिनरल समिट है 2025 का अब वो होने जा रहा है। उसका क्या फ़ायदा होगा पाकिस्तान को, कुछ उसका जायज़ा आपके सामने रखेंगे जी प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। प्रोग्राम के पहले हिस्से में डॉक्टर शर्मिला फारूकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। कौसर काज़मी साहब रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज़ के और हुकूमत पंजाब के तर्जुमान हैं। सेनेटर डॉक्टर हुमायूं महमूद साहब मरकज़ी रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तीनों का बहुत शुक्रिया। शर्मिला साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। इस वक्त जो सियासी माहौल बना हुआ है उसमें बिलावल साहब ने जो है वो सालसी की ऑफ़र की है, लेकिन अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई ऐसा रद्द अमल सामने नहीं आया कि जिससे लगे कि बात कहीं आगे बढ़ेगी। आपको लगता है कि अपोजिशन जो है वो एक इत्तेहाद बनाने में कामयाब हो जाएगी, या आपको लगता है कि बिलावल साहब या उन जैसी जो दीगर शख्सियात हैं वो कोई किरदार अदा करके सियासी इस्तेहकाम की तरफ वापस ला सकती हैं मामले को? जी, शुक्रिया तंजीला। देखिए, जहाँ तक PTI का ताल्लुक है तो मैं नहीं समझती कि वो किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ किसी के साथ भी करना चाहते हैं। वो बात करना चाहते हैं एस्टैब्लिशमेंट से। वो चाहते हैं कि एम्पायर की उँगली उठे, उनकी रिहाई हो और वो इक़्तिदार के अंदर आ जाएँ। जो सियासी जमातें होती हैं ना, जो वाक़तन जमहूरियत के लिए काम करती हैं, वो सियासी लोगों से बात करती हैं। इनको सियासी लोगों से बात ही नहीं करनी। पीपल्स पार्टी का तो पहले भी इलेक्शन के बाद यही मौक़िफ़ था कि हम हर उस जमात से बात करेंगे, जो जमहूरियत की बक़ा के लिए काम करना चाहती है। उस वक़्त भी PTI ने कोई इस किस्म का कोई अंदिया नहीं दिया। PMLN ने हमें अप्रोच किया और हमने उनसे बात की और हुकूमत साज़ी हुई। अच्छा, इस वक़्त भी क्योंकि माहौल इतना कशीदा है और मुल्क के हालात सिक्योरिटी के हवाले से इतने तशवीशनाक हैं कि ऐसे माहौल के अंदर जो भी सालिसी का किरदार अदा कर सके उसको करना चाहिए। और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की हमेशा से कोशिश ये रही है, जो कि बीबी साहिबा हमेशा करती थी और सदर ज़रदारी साहब करते थे और कर रहे हैं, कि रिकंसिलिएशन और मुफ़ाहमत के साथ आगे चलें। कौसर काज़मी साहब, आपको भी यही लगता है कि PTI जो है वो ज़ाहिर है आपके साथ तो आके बैठ गए थे मुज़ाकरात की टेबल पे, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि आपने उनको ताने मारे, यानी कि नून लीग के जो लोग थे और हुकूमत थी और जो बाहर लोग थे मुज़ाकराती टीम के अलावा भी, ताने मेने मार के आपने उन लोगों को जो है ना वहाँ से मायूस लौटा दिया। तो ऐसा तो नहीं है कि वो नहीं करना चाहते मुज़ाकरात, बैठे तो थे आके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। तंजीला, मुज़ाकरात का जहाँ तक बात है ना, मुज़ाकरात से वो पीछे हटने की वजह 190 मिलियन पाउंड केस में सजा थी। जब तक वो देख रहे थे कि शायद हमें कहीं से किसी किस्म की कोई रिलीफ मिल जाए, बातचीत से कोई मामला टल जाए, जब वो नहीं टला तो वो पीछे हटे थे। लेकिन माजी देख लें, माजी में कब ऐसा हुआ कि इमरान खान जब मुल्क की सलामती की बात हो, मुल्क की मफादात की बात हो, वो किसी भी हुकूमत के साथ बैठने के लिए तैयार नजर आए? ऐसा माजी में कभी नहीं हुआ।
ہاں ہم نے یہ ضرور دیکھا کہ جب ایک وقت 2014 میں جب وہ دھرنے میں کھڑے ہو کے وزیر اعظم کو گریبان سے پکڑ کے گھسیٹنے کی بات کر رہے تھے، دھمکیاں دے رہے تھے، یعنی طوفان بدتمیزی اپنے عروج پہ تھا، تو اس وقت میاں نواز شریف ساتھ بیٹھے تھے. بالکل آپ نے دیکھا بنی گالہ بھی گئے تھے. پیپلز پارٹی کا دیکھ لیں، جتنے مرضی اختلافات ہوں پی ایم ایل این کے، پی پی کے، جب ملک ایک بھنور میں دھنسا ہوا تھا، دھانے پہ تھا جب یہ ڈیفالٹ کے، اس وقت بھی یہ دونوں جماعتیں تمام تر سیاسی اور شدید سیاسی اختلافات کے باوجود ایک ساتھ بیٹھے تھے. تو یہ بالکل تانے مینوں کی بات نہیں ہے جی. یہ اس سے پہلے یہ مائنڈ یہ بنا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ اگر ایسا ہو گیا، اگر عمران خان رہا ہو گئے، جو سرٹیفائیڈ کیسز ہیں ان میں ان کی جان چھوٹ گئی، تو ہم حکومت کے ساتھ بیٹھیں گے. کیونکہ بات ان کی میں سے شروع ہو کے میں پہ ختم ہوتی ہے، تو وہ تو اب بالکل اس چیز کے شواہد بھی سامنے آ گئے ہیں. انہوں نے ساتھ بیٹھنے کے لیے کبھی سنجیدگی ظاہر کی نہیں. اچھا، آپ بھی اسی نقطے پہ ہیں. ہمایوں صاحب، کیا ایسا ہی ہے جو شرمیلا صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں، کوثر کاظمی صاحب بھی، کہ آپ تو صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ تو آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے سارے مسئلے کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیے، آپ اس کو دوسرے طریقے سے لے سکتے ہیں، اور میں سب سے پہلے کہہ دیتا ہوں، میں یہ کاظمی صاحب کوثر کاظمی صاحب کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں. وہ غلط بیانی سے یہاں کام لے رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ آج تک پاکستان میں جب بھی کہیں کوئی پرابلم ہوا ہے، عمران خان نے کبھی اس میں رسپونڈ نہیں کیا. تو پاکستان ریسنٹ پاس میں جو ایکچوئل پرابلم آیا تھا وہ اے پی ایس کا واقعہ آیا تھا، اور اس میں عمران خان ان دو جماعتوں کے خلاف یا اس حکومت کے خلاف جس کی یہ بات کر رہے ہیں نا کہ پاکستان کی اکنامک، اس ملک کو تباہ کرنے میں انہی دونوں پارٹیوں کا سب سے بڑا ہاتھ ہے. اور یہ آپ دیکھ لیں 1980 سے لے کے 2018 تک تو یہی جو جماعتیں تھی نا، تو کوئی نہیں تھا، اور حالات انہوں نے تباہ کر دیے تھے. انہی کے زمانے میں ساری وہ اکنامک کنڈیشنز خراب ہو گئی تھی. اب بات کر لیتے ہیں کہ اس وقت عمران خان کو جب کہا گیا، عمران خان نے اپنا دھرنا بھی ختم کیا، سب کچھ ختم کیا، اور سب کے ساتھ مل کے بیٹھ گئے فار دا لارجر کاز آف پاکستان. یہ ایک چیز تھا. نمبر 2، دیکھیں، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ عمران خان جو ہے نا کہ وہ ضد پر ہے، میں اس کو کیسے دیکھتا ہوں؟ آپ اس کو ضد دیکھتی ہے، میں اس آدمی کا یہ سمجھتا ہوں کہ وہ آدمی اپنے اصول پہ کھڑا ہوا ہے. اس نے کہا کہ میں نے اچھا، اب یہ جب کہتے ہیں نا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے صرف بات کرنا چاہتے ہیں، اگر اسٹیبلشمنٹ ان کو بیک نہ کرتی تو یہ آج سارے جیل میں ہوتے. یہ بات کیا کرتے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے اس سے بات نہیں کرتے؟ یہ لوگ تو آئے اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے. مریم نے خود کہا تھا، مجھے پتا ہے کہ طاقت میں آنے کا طریقہ کیا ہے، پاور میں آنے کا طریقہ کیا ہے. ہاتھ جوڑو، معافی مانگو، جوتے پالش کرو، اور آپ اس میں آ جاؤ گے. اور پھر اس کے چند مہینوں بعد انہوں نے کر کے دکھا دیا. واحد پولیٹیکل لیڈر ہے جو اتنے عرصہ جیل میں رہا ہے، اور وہ بیمار بھی نہیں ہوا، اور وہ یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ مجھے باہر نکالو، وہ یہ بھی نہیں کہہ رہا مجھے ملک سے باہر نکالو، وہ کچھ نہیں کہہ رہا. وہ صرف اور صرف کیا کہہ رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو مینڈیٹ ان لوگوں نے چرایا وہ واپس کر لیں. ٹھیک ہے. اور شرمیلا صاحبہ، بلاول، شرمیلا صاحبہ، یہ تو بہت سارے لوگ اور بھی کہتے ہیں کہ سب کا خیال تھا کہ عمران خان صاحب جیل نہیں کاٹ سکیں گے، لیکن وہ تو بڑے آرام سے جیل کاٹ رہے ہیں، اور وہ تو کوئی ڈیل بھی نہیں مانگ رہے. ڈیل کی بار بار خبریں آتی ہیں، ان کو کوئی ڈیل نہیں چاہیے. تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ اب اتنا عرصہ ہو گیا ان کو جیل میں، اور ہمایوں صاحب کہہ رہے ہیں وہ اصول کی وجہ سے جیل میں ہیں. جی جی. It's not about عمران خان or anybody else. میں جیل کاٹ چکی ہوں، مجھے پتا ہے جیل میں کوئی بھی انجوائے نہیں کرتا. کتنی بھی فیسلٹیز کیوں نہ مل جائیں، قید ہوتی ہے، چاہے آپ کو محل میں کیوں نہ قید کر دیں. تو آزادی کی بہت بڑی قیمت ہوتی ہے. اور سب سے اہم چیز اس وقت یہ ہے کہ دیکھیے، مقدمات آپ کے اوپر ہیں، اور جب مقدمات ہوتے ہیں صحیح یا غلط جیسے بھی، پھر وہ آپ کو عدالتوں سے لڑنا پڑتا ہے، اور یو ہیو ٹو فائٹ یور کیس. یہاں پر ان کی اپنی بہت ساری کوتاہیاں تھیں. توشہ خانہ کیس کے اندر یہ تمام چیزیں، وہ جو 190 ملین پاؤنڈز کا کیس ہے، وہ ان کی کوتاہیاں ہیں جس کی وجہ سے ان کے اوپر مقدمات بنے. یہ ہم نے نہیں آ کے بنائے ہیں، کسی اور نے نہیں بنائے ہیں، یہ ان کی خود کی کارکردگی ہے. اب کس طریقے سے ان کے وکلا لڑتے ہیں نہیں لڑتے ہیں، دیکھیں مشکلیں سب پہ آتی ہیں. جب یہ حکومت میں تھے، یہ جس طریقے سے لوگوں کی تصدیق کرتے تھے، صبح شام گرفتاریاں ہوتی تھیں، پھر اس پہ پریس کانفرنس ہوتی تھی، اور پھر یہ کہا جاتا تھا 1 وکٹ ڈاؤن 2 وکٹ ڈاؤن. آپ کو یاد ہے وہ انہوں نے 2-3 ایسے نمونے رکھے ہوئے تھے جو آ کے ہنستے تھے اور روز شام پریس کانفرنس کرتے تھے کہ جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. پھر یاد تارپور صاحبہ کو
ہاسپٹل سے گھسیٹتے ہوئے لے گئے، یہ جیل میں مریم نواز کو انہوں نے گرفتار کیا. انہوں نے چادر اور چار دیواری کا بالکل بھی پاس نہیں رکھا. باقی لوگوں کو تو چھوڑ دیں، لیکن جب اپنی بات آتی ہے، بشرا بی بی کی بات آتی ہے اور باقی ان کی خواتین کی بات آتی ہے، تو ان کو پھر چادر اور چار دیواری آ جاتی ہے. دیکھیے میں بہت ڈس اپوائنٹ ہوئی اس بات سے کہ جب نیشنل سیکیورٹی کی پارلیمانی میٹنگ کمیٹی کا تھی، تھا. ہاں کمیٹی کا اجلاس تھا، ان کو بلایا گیا ہر چیز کو چھوڑ کے ملک کی سالمیت اور بقا کے لیے اور ملک کی رہنمائی کے لیے ان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، ان کو بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے اچھا تھا. ذرا یہاں پہ رکیے ذرا. ظاہر ہے جو دوسری طرف کوثر کاظمی صاحب جو حکومت کے اوپر جو الزامات ہیں، ظاہر ہے جو عمران خان صاحب سے ملنا چاہتے ہیں آپ ان کو ملوا نہیں رہے، جو ان کے لیڈرز جاتے ہیں ان کو آپ واپس لوٹا دیتے ہیں. سبھی کو پتہ ہے وہ ایک سیاستدان ہے، وہاں پہ قید ہیں، آپ کے لیڈرز بھی قید رہے ہیں اس سے پہلے. ایسا ملاقاتوں کے اوپر اس طرح کی پابندیاں اور یہ چیزیں نہیں تھیں، تو فضا آپ لوگ بھی تو نہیں بنا رہے کہ کسی طرح سے بہتری کی گنجائش پیدا ہو اس سارے ماحول میں؟ تنزیلہ نکل گیا مقبولیت کا جنازہ، وہ جو پاپولیرٹی تھی وہ کہیں نظر نہیں آئی، وہ جو اپنے تھے وہ بھی بھاگ گئے. وہ کہتے ہیں نا وائے غربتہ، عید کا دن گزرا ہے، سمبولکلی وہاں پہ چلے جاتے، وہاں پہ رک جاتے، جیل کے بعد کچھ افراد نظر آ جاتے، چلیں خاندان کے لوگ بہن بھائی نظر آ جاتے، وہاں پہ بہنیں نظر آ جاتی جو روز میڈیا پہ بین کرتی ہیں. عید کے روز بھی اس خان صاحب سے کوئی ملنے نہیں گیا. تو بات یہ ہے حکومتی جو پابندی کی بات کرتے ہیں، حکومت پہ جو بہتان لگاتے ہیں، ان میں کوئی صداقت نظر نہیں آتی. کب جی عید کے ایام گزرے نا، آپ کو کوئی ایک بندہ ان کا نظر آیا؟ ہاں یہ گروپوں میں تقسیم ہو چکے ہیں، کوئی استعفے آ رہے ہیں، ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے ہیں. ہم نے تو کوئی ایسی پابندی ہماری طرف سے نہیں ہے. ہاں جیل کے جو قواعد و ضوابط ہیں ان کا خیال رکھنا ہر بندی کی ذمہ داری ہے. بالآخر خان صاحب وہاں پہ جیل کاٹ رہے ہیں اور جیل کے کوئی اصول ہوتے ہیں، اس کے تحت ان کو باری باری ہر ایک کو وہاں پہ موقع ملتا ہے، جائے ملاقات کریں خان صاحب سے. لیکن باہر نکل کے یہ ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے ہیں. بھائی فلاں شخص عمران خان سے کیوں ملا، فلاں کیوں ملے. علیمہ خان صاحب کہہ رہی ہیں ہمیں اگر روکا گیا ہے تو پارٹی کے دیگر لوگ عمران خان سے کیوں مل رہے ہیں. پہلے یہ اپنے جھگڑے تو ختم کر لیں، اس کے بعد حکومت پہ الزام لگائیں. اچھا لیکن میں ایک بات اور بھی آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں. ولی میر گنڈا پور صاحب کا ذکر ہے، لیکن میں ذرا پہلے ہمایوں صاحب سے ان دو باتوں کا جواب لے لوں. ہمایوں صاحب، جو آپ لوگوں کی سیاسی سوچ پہ ایک تنقید ہے وہ یہ ہے کہ جو ریاست کے معاملات ہیں، جو قومی مفاد ہے، اس کی طرف آپ کی توجہ نہیں ہے. ایک حزب اختلاف کا جو کردار ہونا چاہیے، زیادہ توجہ عمران خان صاحب کی ذات اور ان کی رہائی کے ارد گرد گھومتی ہے. تو کیا پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاست ہے اس کا محور اور مرکز عمران خان صاحب کی رہائی ہے، اس کے بغیر آپ لوگ اپنا کردار ادا نہیں کر پائیں گے؟ دیکھیے مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ کس لحاظ سے یہ بات کر رہی ہیں کہ اس میں نہیں ہے. ہم لوگوں نے جب یہ نہیں، وہ آپ نے ان لوگوں شرمیلا نے، صاحبہ کی بات سنی نا، وہ کہہ رہی ہیں آپ کو اس میں کمیٹی میں آنا چاہیے. ادھر سے لے کر جا رہا ہوں، مجھے پتا تھا کہ آپ کہاں سے آ رہی ہے. دیکھیں انہوں نے کہا تھا کہ یہ آئے میٹنگ کر لیتے. ہم لوگوں کے اگر ہم لوگوں کے دل میں کھوٹ ہوتی تو ہم لوگ وہ ایک کمیٹی کا وہ بتاتے ہی نہ، نام ہی نہ دیتے. ہم لوگوں نے سب کچھ کیا تھا. اس کے بعد یہ یاد رکھیے ان کے اپنے سارے لوگ کہتے رہے ہیں کہ جی میاں شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ تو ہر وقت میاں نواز شریف کے ساتھ ان ٹچ ہوتے ہیں، ایک ایک چیز ان کو کرتے ہیں. اور میاں نواز شریف تو پارلیمنٹری اس کا کیا نام ہے MNA بھی ہیں، وہ تو وہاں سے بالکل غائب تھے، اور وہ پارٹی کے ہیڈ بھی ہیں، وہ تو بالکل غائب تھے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ تھنگ، ہم نے کیا کہا تھا؟ ہم نے ڈیمانڈ کیا تھی؟ ہماری ڈیمانڈ یہ تھی کہ ہمیں صبح 9 بجے ملاقات کر لینے دے، گھنٹہ، آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ ملاقات کر لینے دے. تو وہ ملاقات جو 2 بجے آپ کرا سکتے تھے وہ 9 بجے نہیں کرا سکتے تھے. آپ کو جب آپ کو ضرورت تھی، جب آپ نے وہ دھرنا وہ آ رہے تھے تحریک لبیک پاکستان والے آ رہے تھے، اس وقت تو آپ کو آدھی رات کو یاد آ گیا کہ آئیں جی ان کو عمران خان سے ذرا یہ کینسل کروائیں، جلسہ وہ ڈیلے کروائیں. اس وقت تو آپ کو کوئی وہ چیز نہیں دی. باقی اگین میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کوثر کاظمی صاحب جو ہے نا غلط بیانی سے کام کر رہے کس ہیں. بات پہ غلط بیانی کر رہے ہیں؟ پہلی بات یہ وہ صحیح کہتے ہیں کہ حکومت نہیں ہے، حکومت کے پاس اختیارات ہی نہیں ہے کچھ کرنے کے لیے، چیزیں کہیں اور سے ڈیسائیڈ ہو رہی ہے. نمبر 2، ان لوگوں نے لٹرلی، یہ لوگ بالکل جو کہتے ہیں نا کہ وہاں پہ جیل کے بھی اصول ہوتے ہیں، انہوں نے وہ سارے اصول بھی توڑ دیے ہیں. کسی لحاظ سے ملنے نہیں دے رہے، کوئی نہیں کر رہے. مجھے پتا ہے کہ یہ کچھ کر نہیں سکتے. جی بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ایک بریک لے لیتے ہیں جی. بریک کے بعد واپس آتے ہیں، گفتگو کو یہیں سے جوڑتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और बात हम कर रहे थे ब्रेक पर जाते हुए, पहले मैं शर्मिला आपसे पूछ लूँ कि जो अपोजिशन का इत्तेहाद है, ज़ाहिर है एक अपोजिशन का इत्तेहाद है जो मरकज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ बनाने की कोशिश हो रही है, और उसमें PTI कोशिश करिए मौलाना साहब को ऑन बोर्ड कर ले। दूसरी जानिब बलूचिस्तान का एक इशू है, वहाँ पे भी मरकज़ के ऊपर ज़ाहिर है उसका प्रेशर है, उस सिचुएशन को कैसे आपने हल करना है, आप हिस्सा हैं, हुकूमत के इत्तेहादी हैं। एक आपने देखा कि जो कराची के मसाइल हैं उसके ऊपर MQM जो है वो दोबारा से एहतजाजी मोड में हमें जाती हुई दिखाई दे रही है कराची के अंदर। जमात इस्लामी पहले ही आपकी बड़ी नाक़िद है, तो ये जिस तरह की बटी हुई सियासत है, इस पे वो जो दहशत गर्दी का चैलेंज है, वो आपको लगता है कि ये सियासी तज़ादात और इख्तलाफात को साइड पे रख के भी इकट्ठा हुआ जा सकता है, मुमकिन होगा? देखिए तंजीला, मैं समझती हूँ कि जो ये जाफर एक्सप्रेस का सानिया हुआ है ना, ये बहुत बड़ा सानिया है। और इसके नतीजे में जो फिर सिक्योरिटी की ब्रीफिंग हुई, और इसीलिए हुई ताकि सारी सियासी जमातों को एक पेज पे इकट्ठा करें, कंसेंसस डेवलप हो, और पूरी कौम जो है इस दहशतगर्दी की जंग में एक दूसरे के साथ हो, और इस हुकूमत के साथ हो। लेकिन उसमें भी हमने देखा इट वाज वेरी फ्रेगमेंटेड। PTI नहीं आई है लोगों के अपने ओपिनियन से। बात यह है कि आपको इस वक्त तमाम चीजें एक तरह रखनी पड़ेंगी। देखिए MQM की आपने बात की, तो MQM तो उनकी सियासत ही पीपल्स पार्टी को जो है वो दूर करने के लिए है कि पीपल्स पार्टी को किसी तरीके से बैश करें और पीपल्स पार्टी का खात्मा करें। तो उनकी सियासत इस पे चलती है। वो अगर हमें कराची में बुरा भला नहीं कहेंगे तो उनकी सियासत कैसे चलेगी। दूसरी चीज है कि ऑपोजिशन के अपने अपने मसाइल हैं, और ऑपोजिशन जो है वो इनको एक पेज पे इकट्ठा करना मेरा ख्याल है बड़ा मुश्किल काम है। इट इज नॉट पॉसिबल। अच्छा, लेकिन बात ये है कि इनकी अपनी जमात के अंदर बहुत टूट फूट है ना, मसला ये है। और ये जब तक अपनी जमात का किबला दुरुस्त नहीं करेंगे, ये क्या किसी को इकट्ठा करेंगे। हुमायूं साहब, इतनी वो कौसर साहब भी कह रहे हैं कि अब ग्रुप बने हुए हैं, कोई इस्तीफे आ रहे हैं, कोई इल्ज़ामात हैं, कोई अली अमीन गंडापुर साहब पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं उनके असासों का कि 10 करोड़ के असासे हैं, 75 करोड़ जो है उन्होंने पार्टी पे खर्च कर दिया है। कोई इस तरह की गुफ्तगू हो रही है। तो अपनी पार्टी के अंदर जो खलशार है, PTI अगर वो दूर नहीं करती तो फिर बाकी जो अपोजिशन है वो कैसे एतमाद करेगी आप लोगों के साथ इकट्ठा होकर चलने पे? देखिए, सिंपल सी बात ये, मैं आपको एक और बात बता देता हूँ। आपने शुरू में एक बात बताई थी कि ये जो जेल से सहाफियों के पास बातें आ रही हैं। देखिए, वहां पे तीन बंदों के दरमियान में मुलाकात हुई थी, बैरिस्टर सैफ, अली अमीन गंडापुर और इमरान खान। चौथा तो वहां कोई नहीं था। तो ये सहाफियों को, और जब बैरिस्टर सैफ ने उसकी वो कर दी है कि यार ये गलत बात आप कर रहे हो, तो फिर उनको इन्फॉर्मेशन दे कौन रहा है, कहाँ से आ रही है वो इन्फॉर्मेशन? वो फीड हो रही है कहीं और से, और कौसर गलत साहब दे फीड रहे हो रही होंगे, है। कौसर साहब आप दे ठीक रहे है हैं ना, साथियों को गलत खबर। इन लोगों ने या ये कर रहे होंगे या कोई और कर रहा होगा, लेकिन कम से कम वो PTI वाले नहीं कर रहे। तो वहां पे मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन है। नंबर 2, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खास बात है ना, देखिए जहां हमारे डाउन चीजें हैं, वहां सबसे बड़ी बात यह है कि हम लोग इलेक्टेबल की सियासत नहीं है हमारे यहाँ पे। अगर कोई इलेक्टेबल ना हो, उसको पार्टी इलेक्टेबल बनाती है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, मैं बिल्कुल ये मानता हूँ, ये वक्त नहीं है कि जो हमारे दरमियान में जो बास चीजें सामने आ रही है, ये वो वक्त नहीं है कि इसके ऊपर डिस्कशन किया जाए। इससे बेहतर है, लेकिन क्या इससे फर्क पड़ेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर इन सारों को इलेक्शन से 3 महीने पहले इन सारों को फारग कर दिया जाए, टोटल नए लोगों को ले लिया जाए कि जिनको उनके नेबर भी ना जानता हो, वो सारे जीत जाएंगे। क्योंकि वहां पे वोट जो है ना, वो पार्टी का वोट है। वो इन लोगों का, मेरा, इन लोगों का किसी का वोट नहीं है, वो पार्टी का वोट है, एज अपोज टू इलेक्टेबल जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज में है। सही। ठीक है। और एक बात बता देता हूं, मैं ये समझता हूं कि अगले चंद दिनों में आप देख लेंगे कि ये जो अलायंस है, ये आहिस्ता आहिस्ता बननी शुरू हो जाएगी। और उसकी वजह ये है कि मौलाना फजलुर रहमान अगर देखेंगे तो उनको एक्चुअल फायदा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात है जिन्होंने उनके साथ हर जगह पे कॉन्टेस्ट करके उनको हराया। तो अगर वो हमारे साथ मिल जाते हैं और वाकई किसी लिहाज से हमारी एडजस्टमेंट्स का या कोई बात हो जाती है, तो फिर उसमें सबसे ज्यादा फायदा उनको होगा। तो अच्छा, इस लिहाज से ये मैं ये इंटरेस्टिंग है। समझता हूं आप कह रहे हैं कि आगे मौलाना जाके साहब को आपसे मिलके आपके लिए फायदा होगा। कौसर साहब,
ایک تو ہمایوں صاحب نے 2 دفعہ کہا کہ آپ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، اور آپ لوگ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی جو ملاقاتیں اور جیل میں جو صورتحال ہے اس کے ذمہ دار ہیں۔ دوسرا وہ سوال جو مجھے یاد آیا تھا، اس دن علی امین گنڈا پور صاحب سے ہماری ایک ملاقات ہوئی تھی کچھ صحافیوں کی، اور اچھی بات ہے انہوں نے ناقدین کو بھی جو ہے وہ اپنے ہاں بلایا تھا، ورنہ خان صاحب صرف اپنے جو ان کو تعریفیں کرتے تھے ان لوگوں سے ملا کرتے تھے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ کہا کہ میرے پاس تو بجٹ سرپلس ہے، تو مریم صاحبہ میرے پہ ہر وقت الزام لگاتی رہتی ہیں، اپنی پرفارمنس کی طرف توجہ دیں، اپنے صوبے کو دیکھیں، اور اگر میرے پہ کرپشن کا الزام لگاتی ہیں اور ایسی کرپشن جس کے بعد، یعنی کہ وہ ایک ٹونٹنگ وے میں کہہ رہے تھے، ایسی کرپشن جس کے بعد صوبے میں جو ہے وہ سرپلس فنڈز موجود ہیں، تو یہ کرپشن پھر مریم صاحبہ بھی کر لیں۔ تو کیا مریم صاحبہ جالس ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کی پرفارمنس سے؟ اس لطیفے پہ آپ کو ہنسی نہیں آئی کہ علی امین کہہ رہے ہوں مریم نواز کے حوالے سے، جو برملا اس بات کا اظہار کرتی ہیں کہ پہلی دفعہ اس طرح ہو رہا ہے کہ عوام کا پیسہ عوام پہ صحیح معنوں میں خرچ ہو رہا ہے، اور اس کا ثبوت وہ یہ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ ان کے جو منصوبے تھے اس پہ تختیاں لگا رہے ہیں، یہ بھی ایک اس کا بھی رسپونڈ کر دیں، کیونکہ آپ ظاہرہ ترجمان ہیں پنجاب حکومت کے، بہت سارے ان کے سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا مسلسل کیمپین چل رہی ہے کہ مریم بی بی تختیاں لگا رہی ہیں ایسے پروجیکٹس پہ جو علی امین گنڈا پور صاحب کے پروجیکٹس ہیں۔ یہ اس لطیفے کے اوپر ایک اور لطیفہ ہے نا کہ وہ بزدار کے منصوبے تھے۔ بھائی عجیب بات ہے، جس شخص کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ ایئر پوڈ اگر کان میں لگائیں تو اس سے آواز آئے گی یا آواز جائے گی، تو وہ یہ اس طرح کے لطیفے تو ان سے بہت زیادہ منسوب ہیں، تو عجیب بات کرتے ہیں۔ ابھی بارہا انہوں نے کہا یار کاظمی غلط بیانی کر رہا ہے۔ بھائی غلط بیانی وہ ہوتی ہے کہ آپ نوبیل پرائز دے دیں عمران خان کو جھوٹ موٹ پہ اور اپنے ووٹرز کو خوش کر لیں۔ غلط بیانی وہ ہوتی ہے کہ وہ چانسلر بن گئے ہیں آکسفورڈ کے۔ غلط بیانی یہ ہوتی ہے کہ عمران خان کل رہا ہو رہے ہیں، پرسوں رہا ہو رہے ہیں، بس ڈھول باجوں سے ان کا انتظار کریں۔ تو اس طرح کی غلط بیانیاں ہم تو نہیں کرتے۔ یہ مومن صاحب ہمارے سینیٹر بھائی ہیں میرے، ان سے ذرا پوچھیے گا کیا یہ جو باتیں میں نے کی ہیں یہ غلط بیانیاں آپ نے نہیں کی؟ چاہے وہ رچرڈ برینل ہوں، چاہے وہ ٹرمپ کی کال آنی ہو، چاہے وہ امریکن لابیسٹ فرم جو ہیں وہ ان کو خوشخبریاں سناتی ہیں آگے منوان، یہ اپنے عوام کو اپنے ووٹرز کو سنا دیتے ہیں جو جھوٹ پہ مبنی ہوتی ہیں، جھوٹ اس کو کہا جاتا ہے۔ ابھی انہوں نے کہا جی کہ وہ جیل کے اندر عمران خان سب ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں، بڑی عجیب باتیں کرتے ہیں۔ بھائی 15 سے زیادہ بار تو منتیں کر کے اب معافی کس طرح مانگی جاتی ہے؟ معافی کی ایک صورت یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ یہ کہہ دیں کہ کسی کے دل میں میرے لیے کوئی بغض و عناد نہیں ہے، میں کسی سے انتقام نہیں لوں گا، میں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا، بس خدا را مجھے چھوڑ دیں۔ بھائی یہ درخواستیں ہیں نا، یہ معافی کی درخواست نہیں تو اور کیا ہوتی ہے؟ بھائی ان سے پوچھیں تو صحیح کہ ان سے معافی مانگ کون رہا ہے، کس شخص نے ان سے معافی مانگی ہے؟ ابھی ساتھ ہی انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی ہم نے ملک کو جو ہے ڈبو دیا، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این پہ انہوں نے الزام لگایا۔ ملک کا ڈبونا اس طریقے سے ہوتا ہے سینیٹر صاحب کہ جب آپ کو کنفرم ہو جائے کہ اب آپ جا رہے ہیں ایک آئینی طریقے سے، تحریک عدم اعتماد آپ پہ آ رہی ہے اور وہ کامیاب ہوگی، اور آپ جاتے جاتے آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ ہوتا ہے اس کو سبوٹاج کرتے ہیں۔ اچھا یہ تو اب آپ دونوں کا تنزیلہ مجھے 20 سیکنڈ دیں، 20 سیکنڈ دیں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ نہ الیکشن ہے قریب نہ کوئی اور معاملہ، تو جس طریقے سے بجلی کے حوالے سے ریلیف دی شہباز شریف صاحب نے، یہ ہوتے ہیں محب وطن لیڈر اور جن کے دل میں عوام کا درد ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ میری حکومت جا رہی ہے تو میں سب کچھ توڑ کے ملک کو ڈیفالٹ کے دانے پہ چھوڑ کے جاؤں، آئی ایم ایف کے معاہدوں کو ختم۔ اچھا ذرا مجھے وے فارورڈ بھی آپ دونوں بتا دیں۔ یہ ہوتی ہیں اچھا دونوں وے فارورڈ بتا دیں۔ اب ظاہر ہے یہ جو الزام در الزام اور جوابی وہ شکوہ اور جواب شکوہ، اس پہ تو ظاہر 4-5 پروگرام میں بیٹھی رہوں گی، آپ دونوں کی باتیں ختم نہیں ہوں گی۔ پہلے محمد صاحب آپ بتا دیں، ہمایوں صاحب، کہ کیا جو دہشت گردی کا جو بڑا چیلنج ہے اس کے لیے آپ لوگ جی تھوڑی دیر کے لیے جو سیاسی اختلافات ان کو سائڈ پہ رکھ کے بھی کردار ادا کر سکتے ہیں، یا عمران خان صاحب کی رہائی سے مشروط رہے گا یہ معاملہ؟ دیکھیں جی، ہم نے دہشت گردی کے اوپر صاف بتایا ہوا ہے کہ اس کا علاج اس طریقے سے نہیں ہے جیسے یہ لوگ کر رہے ہیں، کیونکہ اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو ذرا ڈیفرنٹ طریقے سے سوچنا پڑے گا۔ آپ دنیا میں ایویڈنس بیسڈ ڈیسیجنز لے لیں، ساری دہشت گردیاں جہاں ہوئی ہیں، چاہے IRA تھی، چاہے سری لنکا تھا، چاہے منیلا تھا، وہاں پہ ایٹ دی اینڈ ٹیبل پہ ہوا تھا۔ لیکن میں ایک چیز دوبارہ بتا دوں، اگین کوثر کاظمی صاحب پھر غلط بیانی کر رہے ہیں۔ ایئر ایمبولینس یہ ہیٹ ٹرک ہو گئی ہے ہمایوں صاحب آپ کی طرف سے کوثر کاظمی کے خلاف۔ یہ میں جان بوجھ کے جھوٹ کا لفظ نہیں کہہ رہا ہوں، میں جان بوجھ کے جھوٹ کا لفظ نہیں کہہ رہا ہوں۔ ایئر ایمبولینس 2011-21 میں ہوئی تھی۔ سکولز کے اوپر جو ہوا تھا وہ 2020 میں ہوا تھا۔ الیکٹرو بس 11/11/2020 میں ہوا تھا۔
लेबर क्या हुआ कार्ड था? 9/10/2021 में हुआ ऐलान था, हुआ था। माइनॉरिटी कार्ड 17, खामोश रहे, माइनॉरिटी कार्ड 17/11/20 में हुआ था। मैं डेट्स के लिहाज से बता सकता हूँ। और एक और बात बता देता हूँ, ये जो कहते हैं ना कि उनको हुआ था, इनके जमाने में पीपल्स पार्टी, सर एक मिनट खामोश रहे, इनके जमाने में पीपल्स पार्टी के जमाने में 16 मैक्रो इकोनॉमिक्स जो इंडिकेटर थे उनमें से 11 नेगेटिव थे, पीएमएलएन के जमाने में 9 नेगेटिव थे, पीटीआई के जमाने में सिर्फ 4 नेगेटिव थे, बाकी सारे पॉजिटिव थे। और आज के दिन जब ये पीडीएम वाले जो मुख्तलिफ 2 दफा ये आ चुके, 16 में से 14 इकोनॉमिक इंडिकेटर्स नेगेटिव में। आपको पता है कि इस वक्त वीट जो है वो कितने कम हो गई है, शुगर, कॉटन, मेज जो मेजर क्रॉप्स है उनमें 50 से लेके 15% की कमी आ रही है। अच्छा, बिजली की जो बात कर रहे हैं, बिजली इन लोगों ने 25 रुपए से उठा के 70 रुपए पे कर दी। आज वो कहते हैं उसमें सिर्फ 7 रुपए कमी कर दी है। अच्छा, उसके अलावा लेवी जो थी वो लेवी इन लोगों ने तकरीबन डबल कर दी, पेट्रोल पे है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो जो इन्होंने कम किया है वो सिर्फ 20% लोगों के ऊपर लागू होगा, क्योंकि क्या 400 कौसर साहब कब सारा मौका दें, वक्त कम है, वालों का ठीक है, नहीं होगा। तो ये सारा का सारा दोबारा एक गलत तरीके से वो कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ शोबाजी है और कुछ नहीं है। जी कौसर साहब। तंजीला जितने सूबे गिनवाए हैं इन्होंने, मंसूबे गिनवा चुके हैं, ये इनसे जरा पूछें कि किसी एक पे उस दौर में अमल दरामद हुआ था? हाँ, ये जरूर हुआ था, हम करेंगे, हम कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं, हम सीख रहे हैं, हम तैयार हो रहे हैं, बस ये और वो, इसके अलावा कुछ नहीं था। ये जितने भी मंसूबों के इन्होंने जिक्र किया है, हाँ, ख्वाबों ख्यालों में, किताबों में, कागजों में इनका जिक्र हुआ होगा, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से जीरो। कोई एक मंसूबा ऐसा नहीं था जो बुजदार दौर में शुरू हुआ हो, चाहे वो एयर एम्बुलेंसेज हो। लेकिन एयर एम्बुलेंस को जाहिर है अदायगी उस वक्त अदायगी की जा रही थी 2021, क्या उस वक्त शुरू नहीं हुआ था? तंजीला मनगढ़ंत कहानियां, टोटल मनगढ़ंत कहानियां हैं। उस दौर में पंजाब के अंदर फिर गलत बयानी, फिर गलत बयानी। आप अंदाजा लगा लें, पोस्टिंग ट्रांसफर्स के हवाले से, टेंडर के हवाले से, कमीशन किकबैक का दौर था, मलिक रियाज से हीरो की अंगूठियों के मामलात थे। अच्छा, अच्छा इकट्ठे बैठ सकते हैं कौसर काज़मी साहब? कौसर काज़मी साहब, इकट्ठे बैठने का कोई तरीका है? बिल्कुल बैठा जा सकता है, बिल्कुल बैठा जा सकता है, लेकिन इस सूरत हाल के अंदर जब आपका पीटीआई का एक वक्त बलूचिस्तान में जाता है और वहां पे जाके जो इंतहा पसंद हैं, जो अलहदगी पसंद हैं, जो पाकिस्तान के साथ रहना नहीं चाहते, उनके साथ बैठ के आप उनसे हमदर्दी करते हैं, मारिंग लागू से हमदर्दी करते हैं, बीएलए के लिए दुआया कलमात वहां पे अदा क्या होते हैं। अख्तर महंगल इंतहा पसंद है? क्या अख्तर महंगल इंतहा पसंद है? खामोश, जरा सुने तो सही। आप फिर झूठ क्यों बोल रहे हैं? आप झूठ क्यों बोल रहे हैं? अच्छा, वहां पे, और भाई सुन तो लो, नहीं, वो मारंग और लांगू साहब का कह रहे हैं। हम तो अख्तर महंगल साहब के साथ बैठे हुए थे ना। मांगर लांगू साहिबा वहां पे हैं, और जो जिन सरदारों के साथ बैठे हुए थे उनसे पूछ लेते उनके असासाजात के हवाले से जो आप इल्जाम लगाते हैं दूसरी सियासी जमातों के ऊपर। बलोचिस्तान के अंदर जो महरूमियां हैं उसकी मेन वजह वही सरदार हैं जिनके साथ बैठ के आपने दुआ तो की उन लोगों के लिए जो रियासत के खिलाफ लड़ते हुए मारे गए, लेकिन एक लफ्ज आपके मुंह से नहीं निकला उन अफराद के लिए जिनको बसों से शनाख्त करके उतार के मारा जाता है। आपने एक लफ्ज उनके लिए अदा नहीं किया जिनको ट्रेन के अंदर यरगमाल बना के मारा जाता है। वहां पे जो पंजाबियों का कत्लेआम होता है आपके मुंह से, ठीक है, वक्त खत्म हो गया है, एक लफ्ज नहीं निकलता। हुमायूं साहब एक जुमले में रिस्पॉन्ड कर दें। हुमायूं साहब एक जुमले में रिस्पॉन्ड कर दें। एक जुमले में रिस्पॉन्ड, झूठ के पैर नहीं होते, झूठ के कोई पैर नहीं होते, ठीक है ना। उसके अलावा नंबर टू अगेन ये वो लोग हैं जिन्होंने हमेशा मुल्क को तकसीम किया, पंजाबी, पठान, सिंधी, बलोची, इन्होंने हमेशा तकसीम किया। पर आज उनका क्या वो है कि ये पंजाबी जो है ये उनका हिस्सा खा के जा रहे हैं, यही तो सारे मसले हैं। बजाय आप पंजाबी की बात करने के आप ये कह सकते थे इस मुल्क के बाज लोगों को उठा के कर सकते थे, जरूरी है पंजाबी का नाम लेना, आप उसको किसी और तरीके से। इन लोगों ने हमेशा गलत तरीके से किया है, लोगों को डिवाइड किया है, इन लोगों ने पंजाबी कार्ड किया है। इन लोगों ने 2010 में तालिबान को कहा था कि हम लोगों की और आपकी सोच एक ही है, आप पंजाब में मत आए। ये मियां शहबाज शरीफ साहब के वो हैं और यही इस तरीके से करते हैं ये लोग। इन्होंने हमेशा इस मुल्क को तबाह किया। पंजाब अच्छा, एक लम्हे के लिए आप दोनों जरा, अच्छा एक लम्हे के लिए दोनों, कौसर साहब एक हीटेड डिबेट में से
मैं सिर्फ ये एक नुक्ता आपके सामने रखना चाहती हूँ कि पीटीआई मुसलसल अली अमीन गड्ढापुर साहब हूँ, हुमायूं साहब हूँ, मुसलसल कह रहे हैं कि जैसे आप इस मामले को टैकल कर रहे हैं वो ठीक नहीं है, तो आप इनके तजावीज़ सुन लें, आप कोई मीटिंग बुला लें, दोबारा से इनसे तजावीज़ ले लें, क्या हर्ज है इसमें? एक बड़ा मसला है, गंभीर मसला है। तंजीला इनकी ये ख्वाहिश बिल्कुल पूरी नहीं होगी। हम बिल्कुल गुड और बैड तालिबान की कोई तमीज़ नहीं कर रहे। अब रियासत के खिलाफ जो लोग बरसरे पैकार हैं, चाहे वो BLA है, मारिंग लांगू है, चाहे वो तालिबान है, कोई गुड बैड नहीं है। जो भी रियासत के खिलाफ अलामे बगावत बुलंद करेगा, हार्ड स्टेट अब उनको वाकईतन नजर आएगी। इन्होंने अब कार्ड की बात की कि हम कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। मैंने सिर्फ सिंपल सवाल किया था कि जो PTI का वक्त बलोचिस्तान गया, क्या वहां जाके उन्होंने बसों से उतार के मारे गए लोगों के हवाले से कोई बात की? क्या BLA के इक़दामात की मजम्मत की? बिल्कुल नहीं की। और इसका इनके पास जवाब नहीं था। ये जज्बाती हो के झूठ बोलने पे आगे। खैर, ये कभी मजम्मत नहीं करेंगे। आजकल इत्तेहाद इनका उन्हीं अफराद के साथ है जो रियासत के खिलाफ। बहुत शुक्रिया जी कौसर काज़मी साहब, सेंटर हुमायूं अहमद साहब और डॉक्टर मीरा साहिबा की आपने गुफ्तगू सुनिए जी। शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, बात करेंगे मिनरल समिट 2025 के हवाले से क्या पाकिस्तान को फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और जैसे इंट्रो में मैंने जिक्र किया कि पाकिस्तान के हवाले से हमने हमेशा ये पढ़ा कि मादनी वसाइल से मालामाल है और पाकिस्तान एक्चुअली उन खुशकिस्मत तरीन ममालिक में शामिल है जहाँ पर एक बहुत ही वास्ट रेंज है मादनियात की जो ज़ेर ज़मीन मौजूद है। ज़मीन के ऊपर जो ख़जाने हमारे पास मौसमों की सूरत में वो तो है ही हैं। तो अगर हम कॉपर की बात करें, जैसे हमने देखा रिकॉर्डिक का जो मंसूबा है, इसी तरीके से सोने के ज़खायर हैं, चांदी है, लोहा है, ग्रेफाइट के जो ज़खायर हैं पाकिस्तान में, अब चागी जैसे जो मादनी मंसूबे हैं वहाँ पे आप देखिए कीमती पत्थर हैं, कोयले के ज़खायर जो हैं वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। लेकिन इन वसाइल को हमने वैसे एक्सप्लॉइट नहीं किया जिस तरह से हमें करना चाहिए था। उसमें बहुत सारी ज़ाहिर हर्डल्स थी, लेकिन जो सबसे बुनियादी वजह अपेरेंटली नज़र आती है वो ये है कि एक कोई कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी नहीं थी। तो एक मिनरल समिट 2022 में हुआ था, 2023 में, जिसके बाद जो है वो इस शोबे में खुसूसी तवज्जो अब दी जा रही है और एक और मिनरल समिट जो है वो 2025 का अब होने जा रहा है। और जो 2023 का मिनरल समिट था उसमें बैरक गोल्ड जैसी जो बड़ी बैनुल-अक़वामी सरमायाकार थे उन्होंने उसमें शिरकत की थी। और पाकिस्तान में क्या मौक़े हैं और दुनिया उनसे कैसे फ़ायदा उठा सकती है और पाकिस्तान अपने इन ज़खायर को कैसे एक्सप्लॉइट कर सकता है, उसके ऊपर काफ़ी अहम पेशरफ्त हुई। इससे पहले हमने ये भी देखा कि जो गैर मुल्की सरमायाकार हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के जो मामलात थे, एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को जो उनको फैसिलिटेट करने का मामला था, उसके ऊपर भी बड़ी शद्दोमत से काम हुआ। और 2022 में हमने एक फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट को भी हमने पास किया। अब हमें करने की क्या ज़रूरत है जहाँ तक ये सफ़र आ गया? और इसमें SIFC जब से तश्कील पाया है उसके बाद से खुसूसी तौर पर जो तवज्जो है वो मिनरल्स और जो मादनियात का जो मामला उसकी तरफ है। तो हन्नान साहब, अब्दुल हन्नान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी, जियो साइंटिस्ट हैं और ग्लोबल माइनिंग एक्सपर्ट हैं। हन्नान साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मुझे बताइए कि कितना ज़रूरी है कि रिकोडेक और सैंडिक जैसे जो बड़े मंसूबे पाकिस्तान में अब सरमायाकारी का मरकज़ बने हुए हैं, इस सफ़र को आगे बढ़ाया जाए और वो तमाम जो ख़जाना ज़ेर ज़मीन पाकिस्तान में मौजूद है उसको एक्सप्लॉइट किया जाए। वालेकुम सलाम एंड थैंक यू सो मच फॉर योर प्रोग्राम। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त तरक्की की जिस राह पे गामज़न है और जो हमारी करंट सिनेरियो है 2025, आपको मैं बताता चलूँ कि पूरी दुनिया इस वक्त माइनिंग में, मिनरल रिसोर्स असेसमेंट पे, मिनरल एक्सप्लोरेशन के पीछे बढ़ी हुई है। और पाकिस्तान उस हवाले से बड़ा ब्लेस्ड है क्योंकि पाकिस्तान में बहुत बड़े मेटालिक एंड नॉन मेटालिक रिसोर्सेज मौजूद हैं। और स्पेसिफिकली आपने रिकोडिक और सैंडिक कॉपर गोल्ड प्रोजेक्ट की बात की। ये एक ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो कि गेम चेंजर है। 1975 में सैंडिक का प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ, उस वक्त हम टेक्नोलॉजिकली इतने एडवांस नहीं थे, तो वी गॉट हेल्प फ्रॉम आवर नेबर कंट्री चाइना और म्यूचुअल कोलैबोरेशन से काम किया। सिमिलरली 2020 में जब बैरी गोल्ड पाकिस्तान में आया है, दे स्टार्ट इन्वेस्टिंग इन द पाकिस्तान मिनरल सेक्टर। ये एक गेम चेंजिंग सिनेरियो है पाकिस्तान में क्योंकि
اس میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے، ٹیکنالوجی کا رول ہے، اور اس ٹیکنالوجی کے ساتھ ہمارا جو رچ پوٹینشیل زون ہے وہ بہت زیادہ پے بیک کریں گے پاکستان کے اکنامک سیکٹر کو۔ مجھے بتائیے کہ جیسے سمٹ ہوا، ظاہر ہے اس میں ایک تو بڑی سرمایہ کار جو ہیں، جو شراکت دار ہیں، جو تعاون کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی شریک ہوئے، لیکن جو پالیسی میکرز ہیں بنیادی طور پر انہوں نے بھی سر جوڑا کہ کیسے اس شعبے میں ایسے ریگولیٹری فریم ورکس بنائے جائیں جو فیسیلیٹیٹ کریں۔ تو آپ کے خیال میں جو اصلاحات ہیں، جو لیگل فریم ورک میں فیسیلیٹیشن ہے، اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ زیادہ فائدہ اٹھا پائے گا؟ جو انویسٹمنٹ ظاہر ہے باہر سے آتی ہے، ان کو سب سے زیادہ دو کنسرن ہوتے ہیں، ایک سیکیورٹی کا، ان کی انویسٹمنٹ سیکیور ہے یا نہیں، اور دوسرا یہ کہ ان کو خوار تو نہیں ہونا پڑے گا اس انویسٹمنٹ کو مٹیریلائز کرنے میں اور اپنے پروجیکٹس کو آگے بڑھانے میں۔ یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے، اور اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان میں 2022 میں ایک ڈپارٹمنٹ بنا SIFC، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل، اینڈ دس از دا ڈپارٹمنٹ دیٹ چینج دی گیم، کیونکہ 2023 میں جو فرسٹ منرل سمٹ ہوا تھا، آئی اٹینڈیڈ دیٹ اینڈ آئی واز پارٹ آف اٹ، اور میں نے دیکھا کہ کیسے مائننگ سیکٹر میں بوم آیا ہے، اور SIFC کا جو رول ہے کہ جو بھی انویسٹر آئے گا ان کو سب سے پہلے اپنے انویسٹمنٹ کو سیکیور کرنا ہے، اپنے ٹیکسز رپورٹ کو سیکیور کرنا ہے۔ تو SIFC نے تمام انٹرنیشنل گلوبل پلیئرز ایز ویل ایز جو لوکل پلیئرز ہیں ان کو سیف اکنامک ڈور پرووائڈ کیا گیا ہے، جس میں ٹیکسیشن ریبیٹ ہے، اور جو پیفا ایکٹ ہے لائک فارن انویسٹمنٹ پروٹیکشن اینڈ اور ڈیوٹیز میں چھوٹ ہے، بالکل وہ پرووائڈ کر کے، جس میں فلیکسیبل ایگزیکٹلی ڈیوٹی میں چھوٹ ہے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پالیسی کی بات ہے، ہماری جو منرل پالیسی تھی 2013 کی، اس کو 2023 ایکٹ کے تحت ریوائز کیا گیا، کیونکہ پاکستان میں منرل ایک پروونشل کموڈٹی ہے، تو SIFC نے کی رول ادا کیا ہے کہ جس انویسٹر نے لیز لینی ہے تو انہوں نے انویسٹر کو جو لیز گارنٹی پروونشل ڈپارٹمنٹس ہیں ان تمام کو اسٹریم لائن کر دیے۔ سو SI have really played a very good role in promoting the policy, in promoting the mineral policy and the economic policy for these investors, and definitely for the prosperity of our mineral sector in Pakistan. لاسٹ مجھے بتائیے گا حنان صاحب کہ جو ظاہر پاکستان میں ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے شعبہ ہیں، جو ریسرچ کا شعبہ ہے وہ اتنا مضبوط نہیں ہے جیسے دنیا میں ریسرچ ہوتی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ جو نئی اپرچونٹیز ہیں اس کے بعد اس شعبے میں جو تحقیق کا کام ہے وہ بھی زیادہ ہوگا، ٹیکنالوجی کی ایڈوانسمنٹ کے اوپر بھی پاکستان صحیح سمت میں سوچ رہا ہے، یا ابھی آپ کو لگتا ہے کہ شاید وہاں پہ ہمیں مزید کچھ توجہ دینے کی ضرورت ہے؟ نہیں یہ آپ کو پتا، جہاں تک ٹیکنالوجی کی بات ہے، وی آر ویری مچ ایکوپڈ ود دا ٹیکنالوجی۔ آپ کو بتاتا چلوں میں ایک اپریسنشپ ایک آسٹریلین فرم کے ساتھ کام کر رہا ہوں، دس واز دا فرسٹ گروپ ان دا ورلڈ دیٹ ڈیولپ دا مائننگ سافٹ ویئر 2020 مائن ویژن کے نام سے۔ سو وی آر آلریڈی گیونگ دیز سافٹ ویئر ٹریننگ فری آف کاسٹ ٹو آل دی یونیورسٹیز ان پاکستان۔ سملرلی گورنمنٹ آف پاکستان میں نیوٹیک کا ڈپارٹمنٹ ہے جنہوں نے ٹریننگ پروگرام اسٹارٹ کیے ہیں 3 منتھ کا 6 منتھ کا۔ سو آور یونیورسٹیز، اکیڈیمیا اینڈ ڈیفینیٹلی انڈسٹری جو ہے وہ بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کر رہی ہے، اور بیری گولڈ آنے کے ساتھ جو ہماری ریکارڈنگ مائننگ کمپنی ہے اور یہ متحرک ہوئی ہے PMDC جیولوجیکل سروے آف پاکستان، اور جو ہمارے پروونشل مائنز اینڈ منرلز ڈپارٹمنٹ ہے، دے آل آر ویری انرجیٹک، اور جو ماڈرن نیڈ آف ٹائم ہے جو مائننگ سیکٹر میں ہمیں ٹیکنالوجی کو ایڈوانس اس کے اکارڈنگلی اسٹریم لائن کرنا ہے، وی آر ویری مچ ریڈی۔ ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ ہے یہ کافی سالوں کا پروسیس ہے، اٹ ول ٹیک ٹائم، لیکن یہ ایک بہت بڑا گیپ ہے جو بہت کم عرصے میں ٹیکنالوجی کو۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے ایک اچھی ہوپ فل پکچر پریزنٹ کیا۔ آپ کہہ رہے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ آپس میں سنکرونائز بھی ہیں اور صحیح ڈائریکشن میں چل بھی رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا جی، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔